औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करें क्लास को। आवाज आ रही है आप लोग को? आज हमने लेसन नंबर 2 का बे पार्ट पढ़ना है और इसके बाद इसका जीम पार्ट भी है, वो भी पढ़ेंगे। पिछले पार्ट में हमने पढ़ा था, दो तरह का प्लूरल पढ़ा था। एक था हमारा साउंड प्लूरल और एक था ब्रोकन प्लूरल। साउंड प्लूरल जो होती है वो होती है जमा मुजक्कर सालिम, और ब्रोकन जो होती है वो होती है जमा मुकस्सर। तो अरबी जुबान में, हर जुबान में ऐसे ही होता है, चाहे इंग्लिश हो, उर्दू हो, अरबी हो। दो तरह की जमा आती है, एक सालिम होती है और एक ब्रोकन होती है। तो जो सालिम वो होती है जिसमें वाहिद का लफ्ज सलामत रहता है और आगे कुछ एडिशन हो जाता है। और ब्रोकन वो होती है कि जो वाहिद का लफ्ज होता है वो टूट जाता है और फिर उससे एक नया वर्ड बनता है। तो दोनों में ये फर्क है। तो हमने पिछले लेसन में दोनों पढ़ी थी, सालिम भी पढ़ी थी और ब्रोकन भी पढ़ी थी। और आज फिर हम, वो मुजक्कर की थी और आज हम मुअन्नस की पढ़ने जा रहे हैं। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको इंशाल्लाह शुरू करते हैं। शाहिदा आप पढ़ेंगी? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चलो शुरू करें। उस्ताद जुमेरात को भी क्लास होती है? हाँ, यही। बुक बुक 2 मैंने रखी है ना, जुमरात को भी, अच्छा। ताकि जल्दी जल्दी फिनिश हो जाए। तो उसका टाइम क्या है? टाइम जो है, अभी आपके पास क्या टाइम है? इस वक्त 10 o'clock हुए हैं, टेन हाँ, फाइव है या 14 आज है? क्या है? आज संडे है ना। जी आज संडे है। तो संडे को दो क्लासेस होती है ना, बुक 2 भी होती है, जी जी 1 भी होती है। जी तो जी जी वन इसके बाद होगी। जी ठीक है, अभी हम जी। पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, आपको मौका मिल गया तो पढ़ लें। चले आगे, इंशाल्लाह। चले आगे। जी। मन हाउला इल फतायातु या मरियमु। हम्म। मन कौन है? कौन है उधर? हाउला हाउला इल फतियातु, कौन हम्म, है उधर? यंग हम्म, यंग बॉय और यंग यंग मैन। हम्म, ओ मरियम। यहाँ पे तो मैन की कोई बात ही नहीं हो रही। नहीं, मैंने यंग लेडीज। लेडीज। ओके। हाँ, अब लेडीज सवाल ने। ये हो रहा है, मन जी। हाउलाई, हाउलाई क्या चीज है? ये फीमेल के लिए, दूर के लिए है ना? हाँ, हाउलाई। ये जी। करीब का इशारा है, ये हाजा की जमा है। हाँ अच्छा, बल्कि हाउलाई, जी जी, हाजा और हाजा की जमा, जी जी हाजा और हाजी ही दोनों की जमा है। जी। दोनों की जमा जो है वो एक ही आती है। हाउलाई, जी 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 हाजा की भी और हाजे ही की भी हाउलाई आती है। जी। अच्छा, अब हमारा क्या है ये? हाउलाई। तो मन हाउलाई कौन है ये? हाजा का मतलब ये होता है ना, हाजी जी। ही का मतलब ये। दीज, हु आर दीज यंग लेडीज? ओ मरियम। ओ मरियम, जी। मरियम से पूछा जा रहा है ये यंग लेडीज कौन है। तो वो कह रही है, क्या कह रही है? हुन उन्ना जिमलाती। जमीलाती, जिमलाती। जमीलाती। जमलाती। बराबर है। जमीलाती। हाँ, उन्ना जमीलाती। जमीलाती। होना का मतलब क्या है? दे आर दे माई, आर माई दे आर माई क्लासमेट्स। क्लासमेट। दे आर माई क्लासमेट। आह आ आह अहवातु हुन्ना। आ क्या ये अखवातुन हुन्ना। अहवातु हुन्ना। क्या ये क्या ये हुन्ना इज हम।
we, Hunna is there. they, अच्छा, They. Are they, are they your are sis, they, are they sisters? are they sisters? क्या वो आपस Uh, में भाई sisters हैं? जी, नाम हुन्ना, नाम हुन अहवातुन, हम्म, जी, ये sisters हैं, वो sisters हैं. They वो are sisters, sister. Yes, they are they sisters, are sisters. They जी, are. हुन्ना का मतलब दे है, हाउला का हुन्ना मतलब है दे, these है. these, अच्छा, ठीक है, these, this का ठीक, प्लूरल है ना, this, these होती है. जी, ठीक है, this का प्लूरल होता है these. और यहाँ पर जो है इसका मतलब है दे. हुन्ना का मतलब दे है. दे, ये इसका मतलब भी दे है. ठीक है ना. जी, अभी यही यहाँ पे हुन्ना आ रहा है, तो यहाँ पर ये जुड़ के आ रहा है किसी के साथ. यहाँ पे ये अकेला आ रहा था, अकेला आ रहा था, अकेला आ रहा था. ओके, अब जुड़ के आ रहा है. ठीक है ना, अबू के साथ जुड़ के आ रहा है. तो मन मन अबू अबू हुन्ना, हुन्ना. हाँ. अब देयर फादर. क्या हु उनका हु हु इज देयर फादर. अब उनका देयर बाप मत. कौन, उनका बाप कौन है, हाँ, उनके हो वालिद गया, कौन ये है? दे, तो हुन्ना जी, का मतलब यहाँ दे नहीं है, बल्कि क्या हो जी, गया, देर हो उनका, गया. तो इस तरह देर, जी, मीनिंग चेंज होता है. जी, जी, देर. हु इज देयर फादर. देर फादर, अबू हुन्ना. अशैखु हम्म, बिलालुन, हम्म, उम्महुन्ना उस्ताजती, हम्म. उनके अबू अबू हुन्ना शेख अशैखु बिलालुन. उनके फादर, फादर, देयर फादर इज शेख बिलाल, बिलाल. शेख बिलाल, जी, उम्मू हुन्ना, देयर देयर मदर, देयर मदर मदर इज इज ए टीचर, उस्ताजती. मे, हमारी टीचर, यस, मेरी आवर मेरी टीचर, मेरी टीचर थे. जी, वालेकुम मेरी, अस्सलाम. जी, हमी, क्या हाल है? जी, मेरी अल्हम्दुलिल्लाह मिस. तो मिस ये मुझे पूछना था कि हुन्ना बिलाल यहाँ पर उस्ताजती, बदल बनेगा ना? बिलाल बदल बनेगा, लेकिन आप कहाँ थी? हम्म. मिस मैंने ज्वाइन किया था तब आप नहीं थी, तो मुझे लगा शायद 2:30 बजे क्लास शुरू होनी है. नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता. ठीक है, जो टाइम दिया है, जो जी. आपने ग्रुप में वो नहीं देखा था, मैसेज नहीं देखा था ग्रुप में. नहीं, मैंने नहीं देखा मिस. मैं थोड़ी सी मसरूफ थी तो शायद इसलिए मैंने देखा नहीं मैसेज. ख्याल रखा करें ना, आपके लिए यहाँ पे कोई आधी रात को जाग के बैठा होता है पढ़ाने के लिए कि क्लास टाइम है. और आपके लिए ये क्लास मैंने इतने 5 बजे रखी है, वरना मैं आप नेक्स्ट नेक्स्ट वीक से 6 बजे कर रही हूँ. जी. ठीक है. जी मिस. क्योंकि आप आई नहीं. आ, आपने कहा था ना मेरी अभी जॉब क्लास होती. शुरू. आपने कहा था ना मेरी जॉब होती है, तो थर्सडे को थोड़ा अर्ली शुरू कर लेकर. जी नहीं, मैं इस थर्सडे को तो आई थी मिस. जब थर्सडे को आपने क्लास ली थी तब मैं आई थी. पूरे टाइम पे ही आई थी. लास्ट टाइम तो आई थी, इस बार नहीं आई. अच्छा. तो मैं तो आई थी तो आप लोग नहीं थे, तो फिर मैंने बंद कर दिया. मैंने कहा देखती हूँ अब कब आते हैं फिर. बहरहाल जो भी है. तो अब क्या है? हाँ, बिलाल जो है वो बदल है शेख के. असल चीज जी. बिलाल है. बदल अच्छी होती है. बदल जो होता है वो असल चीज होता है. ठीक है. जी. ये मुबदिल मुबद्दिल मिन हुआ है, और ये बदल है. बहरहाल, देयर फादर इज शेख बिलाल. उम्मू हुन्ना, देयर मदर इज हम्म. माई टीचर. जी. उस्ताजा होती है फीमेल टीचर, और जी. उस्ताज होता है मेल टीचर. मेल टीचर. जी, तो जी. उस्ताजा तुन प्लस या. आगे क्या है? ऐना. अइना बैतुहुन्ना, वेर इज देयर हाउस, वेयर इज देयर, बैतुहुन, वेयर इज देयर वेर इज हाउस. देयर हाउस, या बैतुहुन्ना करीबुन मिनल मदरसती, उनका देयर हाउस इज नियर, नियर द स्कूल, स्कूल. ठीक है, वेरी गुड, माशाल्लाह. तो अब इस तरह प्रैक्टिस करनी है आपने, बार बार पढ़ना है थोड़ा, ताकि जी, जुबान पे जारी हो जाए. अच्छा, अब नेक्स्ट कौन आएगा पढ़ेगा? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, मैं वालेकुम. पढ़ लूं? पढ़ ले. तमारीन हम्म,
حول مبتدأ في الجمل الآتية إلى جمع كما هو موضح في المثال. حول مبتدا، تو اصل میں کیا تھا یہ؟ حولت فعل عمل حول ہے، تھا. کون سا باب ہے یہ؟ تفعیل. باب تفعیل سے. اور زیر کیوں دی ہے؟ دو ساکن آ گئے یہ- تھے، ایک یہ اور ایک یہ، ملانے کے جی لیے. دس از اے رول. جی التقاء جی ساکنین، التقاء کا مطلب جی ہوتا ہے ملانا، ہے نا. جی اور جی ساکنین دو ساکن، ان کو کیسے جی ملاتے ہیں؟ زیر دے کے ملاتے ہیں. تو یہ والا فعل ہے اور اس کے اندر ہی فاعل ہے. فعل امر کا فاعل اندر ہی ہوتا ہے ہمیشہ، جی ٹھیک ہے. اور باہر کیا ہوتا ہے؟ باہر کیا ہوتا ہے؟ یہ مفعول ہے. مفعول ہے. اور آگے فی جی. جمل آتیتی، یہاں تک پورا کیا ہے؟ متعلق فعل. متعلق فعل. الا جمع جی ہے نا. جی کما ہوا مودہن، جیسا کہ واضح کیا گیا ہے فی المثال. Change جی the استاذ subject in the following sentences to plural as shown in the example. استاذ الا جمع کو یہ دوسرا متعلق کریں گے، یہ اس کا ہاں، فعل. اس کو الگ ہی بنا لیں، جار مجرور بن رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی متعلق ہے، یہ بھی متعلق ہے. الا جمع، پھر جمل آتیتی، جو بڑا ایک جملہ ہوتا ہے نا، اس میں چھوٹے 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 مرکب ناقص ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو ایک آیت ہوتی ہے اس میں کتنے مرکب ناقص ہوتے ہیں، پھر ان سے جملہ بنتا ہے، جملہ فعلیہ، جملہ اسمیہ. تو آیت کے اندر کمپلیٹ جملے ہوتے ہیں، صحیح ہے. چلے جی الا جمع، جمع کی طرف، جمع کے یعنی جی ٹو پلورل، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا الا جمع کا مطلب ہے ٹو پلورل. کما ایز ہوا، ٹھیک ہے، وہ شو کیا گیا، شون ان دا ایگزامپل. شون کا مطلب یہاں پہ، شون کا مطلب نہیں ہے، اس کا مطلب ہے واضح کیا گیا، ایکسپلین کیا گیا، واضح سے ہے یہ. مثال مثال حاجہ بنت، ہم، یہ ایک لڑکی ہے. ہم، ہؤلاء البنات، یہ سب لڑکیاں ہیں. ٹھیک ہے. بناتن سے ہاؤلائے. بناتن سے. تو آپ جی نے حاضی ہی کو چینج کیا، جب آپ نے بناتن یہاں پہ لائی تو اب حاضی ہی تو نہیں آ سکتا تھا نا، نہیں، جمع میں تو پھر جمع آئے گا. کیونکہ یہ عاقل ہے نا جمع. اگر غیر عاقل جی کی ہوتی تو پھر ہم واحد مؤنث لے آتے یہاں پہ، جی لیکن چونکہ یہ عاقل کی جمع ہے تو پھر ہم جمع سیم لائیں گے. ہاؤلاء الرجال، ہے نا. جی اب جی ہاؤلاء کیا بن رہا ہے؟ مبتدا بن رہا ہے، پورا دونوں مل کے. جملہ اسمیہ. یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے، ٹھیک ہے. جی جی مرکب اشاری تو نہیں بن رہا نا. نہیں، ہم، مشار الیہ میں ال نہیں ہے. الف لام ہوتا ہے یہاں، مشار جی الیہ میں الف لام ہوتا ہے. اسم جی اشارہ کے بعد مشار الیہ آتا ہے، اس میں الف لام آتا ہے. ہؤلاء البنات ہوتا تو مرکب اشاری ہوتا. ابھی یہ والا بھی اس میں الف لام نہیں ہے، تو یہ بھی جملہ ہے اور یہ بھی جملہ ہے. اب جی آگے کرتی جائیں، اس کو دیکھیں اور یہاں پہ لگاتی جائیں، اس کو نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. جی یہاں پہ بس لگاتی جائیں. ہؤلاء ہؤلاء طالبات، ہم، مطلب مدرسات کے. ہؤلاء مدرسات ہم، طبیبات، ہؤلاء طبیبات ہم. مسلمات، ہؤلاء مسلمات، گڈ. آگے پڑھیں. ہؤلاء ہؤلاء زوجات. زوجات. ہاں اچھا، یہ بناتے ہاں کیسے ہیں؟ بتائیں مجھے کیسے بنائیں گے. جن کو الف زوجاتن سے سے زوجاتن کیسے بنائیں گے؟
ये ता को खोल देंगे उस्ताजा और जीम को अलिफ के साथ लिखेंगे जातुन, ता को खोल देंगे। ता को खोल के बड़ा कर देंगे और ऊपर दो पेश लगा देंगे जो लगी हुई है, जी और जी जीम के ऊपर जबर है, तो आगे अलिफ ऐड करेंगे, जी है ना। तो जी ज़ौजातुन बन जाएगा। और जी हाजी ही हाजिर उक्तुन को हा उलाई इखवातुन। इखवातुन होता है। जी फिर हा अखवात है। उलाई अखवातुन। नहीं अखवा, अच्छा वो इखवातुन भाई हो जाएगा, अखवातुन जी इखवातुन जो होता है जी ना, वो तो मर्द होते हैं, भाई हो जाएगा, भाई जी जी होते हैं। भाई हो जाएगा। जी जी सॉरी। जेर के साथ भाई होते हैं और जबर के साथ बहनें होती हैं। जी बहुत शुक्रिया सिस्टर। तो ये फर्क है ना। देखिए, हमजा ऊपर डला हो तो इसका मतलब है जबर है। उस्ताद जी हमजा जीर, बिल्कुल नजर हाँ नहीं हाँ, आया। जीर नीचे डला हो तो मतलब है जेर है। जी जी सही है। हाजी ही उख्तुन अखवातुन, आगे क्या है। हा उलाई फितियातुन और फतायातुन। फितियातुन सब तो नहीं। फितियातुन क्या होता है। फितिया तो नौजवान को बोला जाता है। एक को एक नहीं को एक को तो नहीं बोला जाता है। एक को तो फतन बोला जाता है। पतन बोला जाता है जी। हाँ, तो फितियातुन क्या होगा। फितिया तो जमा हो जाएगा ना उस्ताद जी। जमा होगी। ठीक है। जी तो जी आपने ख्याल रखना, जमा गोल ताल के साथ भी आ सकती है। जी फतन वाहिद है, और ये क्या है, फितियतुन। अब इसका वाहिद क्या होगा। ए, किसका इखवातुन का हम्म। उख्तुन इखवातुन इखवातुन अखुन अखुन। उस्ताद जी अखुन। जी अखुन। अखुन अगर वाहिद मुजक्कर है तो ये भले मुअन्नस हो, ये मुजक्कर ही होता है। लग रहा है ना जी जी मुअन्नस, जी लेकिन अगर ये वाहिद मुजक्कर है तो ये भी मुजक्कर ही होता है। अब फितियातुन में देखें, गोल ता लगी है, मुअन्नस लगता है, लेकिन फतन मुजक्कर है तो वो भी मुजक्कर है। अब ये अखवातुन जो है, इसका उख्तुन मुअन्नस है तो ये भी मुअन्नस है। जी फतातुन फतयातुन, ये फितियातुन नहीं है, फितियातुन नहीं है, जी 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 फतयातुन। जी ये जो अलिफ है ना, ये या में हाँ चेंज होगा, और फिर आगे एक और अलिफ आएगा। फता या, ये अलिफ या में बदला हो, और फिर आगे अलिफ आ रहा है, फतयातुन। जी ये अलिफ तो आप ऐड करते हैं ना मुन्नस के लिए, फतयातुन। तो ये या कहाँ से आई। यहाँ पे तो वाल या, हाँ, ये अलिफ बदला हुआ है। जी हाजी इसको करें। हाँ अच्छा हाँ उलाई जुदुदुन हम्म। फिर हाँ उलाई किबारुन हम्म। कबीरुन हाँ उलाई सिगारुन हाँ उलाई तिवालुन। गुड। अब ये तिवाल सिगार किबार, जी ठीक है। और ये जुदुदुन, जुदुदुन तो समझ में आता है कि जी हाजी ही जदीदतुन। तो जमा अब मतलब ये भी सिफत है, ये भी सिफत है, ये भी सिफत है, ये भी सिफत है। ये तो सिफत नहीं थी ना, ये तो सिफत नहीं नहीं थी ना, ये तो इसमें नहीं जात है ना। जी बहन भाई नौजवान, ये तो सब इसमें जात है। ये सारे जो हैं ये इसमें सिफत हैं। अब ये सारे क्या है, मुअन्नस थे, ठीक है। जी इशारा भी मुअन्नस आया, ये वाहिद थे सारे। अब इनकी जमा देखें, अलिफ ता से नहीं बनी, अलिफ ता से जमा नहीं बनी। अब जदीदातुन नहीं बनी, क्या बनी है, जी जुदुदुन बनी। कबीरतुन से किबारुन बनी, कबीरातुन नहीं बनी। सगीरातुन नहीं बनी, तवीलातुन नहीं बनी। ऐसा क्यों है। यहाँ पे अलिफ ता से आ रही है, और यहाँ um, मिस मैं बताऊं। बताएं। क्योंकि ये जमा मुकस्सर है, जो हम्म। ऊपर वाले अखवातुन
یہ تھے یہ ساؤنڈ پلورل تھے نا جمع سالم. ہم، فعال ان کا وزن پر جمع مکسر ہے. یہ جو آپ کی جدودن ہے نا، یہ صرف حاضی ہی جدیدہ تن کی نہیں ہے جمع، یہ حاضہ جدیدن کی بھی جمع ہے. یعنی یہ جو جمع آ رہی ہیں چار ہے، یہ تو صرف اوپر والی مونس کے لیے تھی نا، یہ والی جو آ رہی ہیں جی وہ دونوں کے لیے آ رہی ہیں، مذکر کے لیے بھی آ رہی ہیں، دونوں. مونس کے لیے بھی آ رہی ہیں. جی مس. اگر حاضہ جدیدن ہو تو پھر کیا کہیں گے؟ ہاؤلائی جدودن. جدود. جی جی جی. حاضہ کبیرن ہو تو کیا ہاؤلائی کبارن. اوپر پڑھ کے آیا نا مذکر کے بارے میں. جی. تو چاہے جی. مذکر ہو مؤنث ہو، ٹھیک ہے، اس کی جمع جو ہوگی وہ کیا ہوگی؟ وہ کہہ رہی ہے نا کہ یہ بروکن پلورل ہے، بروکن پلورل دونوں کے لیے ایک ہی آتی ہے، مذکر اور مؤنث کے لیے. جی اوکے. سمجھ آئیے؟ جی. تو یہ صفات ہے، یہ آپ کی صفات ہے. صفات جو ہوتی ہیں وہ جمع مذکر مؤنث دونوں کے لیے ایک ہی آتی ہیں. جدیدن ہو یا جدیدہ تن ہو، اس کی جمع کیا بنے گی؟ جدودن ہی بنے گی. کبیرن ہو یا کبیرہ تن ہو، جمع کی بار ہو. صغیرن ہو یا جمع صغیرہ تن ہو، صغیرات نہیں بولیں گے، صغار نہیں بولیں گے. اب اس کی ایکسرسائز جی. کریں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. اچھا، ریڈ اینڈ رائٹ نیکسٹ آ جائیں آپ. کون آ رہا ہے؟ مس میں پڑھ لوں. آ جائیں عائشہ ریڈ آپ. اینڈ رائٹ جی ریڈ اینڈ رائٹ اقرا وکتب. ہم، هؤلاء اخوتی وهؤلاء اخواتي. ہم، These are my brothers ہم، and these are my sisters. ہم. اخواتن من جو ہے یہ بردرز ہیں، اور یہ جی اخواتن ہے. ٹھیک ہے. اب دونوں کے لیے ہاؤلائی اشارہ آ رہا ہے، مذکر اور جی مؤنث کے لیے جو اشارہ آ رہا ہے دونوں کے لیے ایک ہی آ رہا ہے. ایک ہی جی ٹھیک ہے نا، فرق کوئی نہیں ہے کہ مؤنث کے لیے الگ آئے گا مذکر کے لیے، ایسا کچھ نہیں ہے. جو جمع کا جو واحد کا اشارہ ہوتا ہے وہ دونوں کے لیے الگ الگ ہوتا ہے نا. جی مس. مذکر کے لیے حاضہ، لیکن جب جمع کا بنتا ہے تو وہ ایک ہی ہوتا ہے، چاہے وہ دور کا ہو یا قریب کا ہو. جمع کے لیے دونوں اشارے ایک ہی ہوتے ہیں. ذالکا اور تلکا کے جمع کیا ہوتی ہے؟ جمع ہوتی ہے اولائکا. جی اولائکا. اولائکا ہوتی ہے. اب اولائکا بھی جو ہے نا وہ مذکر کے لیے بھی ہے، وہ مؤنث کے لیے بھی ہے. جی مس. ٹھیک ہے نا. اور صرف ذالکا اور تلکا جو ہے یہ الگ الگ ہے، واحد کے لیے جی الگ الگ ہوتا ہے، جمع کے لیے مذکر مؤنث کا ایک اشارہ ہوتا ہے. تو یہ جی من جی ہاؤلائی دیکھیں آپ پتہ یاد کے ساتھ بھی ہاؤلائی آ رہا ہے. چلے جی آگے. من هؤلاء الفتيات هؤلاء بنات المدرسات. ہم، Who are these young ladies? These are teachers' daughters. ٹیچرز ڈاٹر، فیمیل ٹیچرز ڈاٹر ہیں. ٹھیک ہے، ڈاٹرز ہیں. آگے جی میم. ہاؤلائی هؤلاء الفتيات زميلتي أبوهن زمیلاتی. لاتي. جی لا لا، زميلاتي اگر ایک جمع ہے نا. زمیلاتی کر دیں گی تو وہ تو واحد بن جائے گا نا. جی مس. زمیلا الف تا ایڈ کریں تب جمع بنتی ہے. تو ہاؤلائی الفتیات، دیز ینگ لیڈیز آر مائی کلاس فیلوز. کلاس کلاس فیلوز. میٹ. ہاں، روم میٹس بھی ہو سکتی ہیں، کلاس میٹس بھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے نا. جی کلیگ کہتے ہیں نا، کلیگ. ابو جی جی. ہننا دیر. أبوهن طبيب وأمهن مدرسات. Their father is their father is a doctor and their mother is a teacher, female teacher. ٹھیک. اب یہ کون سا جملہ بنا؟ ابو ہننا طبیبن. یہ جملہ اسم ہے مس، اور ابو ہننا جو ہے یہ مبتدا بنے گا، طبیبن خبر اور بنے گا. یہاں پر بھی آپ کا صحیح ہے. جی جی اور یہاں پر یہاں بھی پر ایسے. مبتدا کیا بن رہا ہے؟ یہاں پر ہاؤلا
इल्फतयातु ये मुब्तदा बनेगा, ज़मीलाती ये खबर बनेगी जमीला क्योंकि तीन नहीं है, जमीला तीन नहीं है, ज़मीलाती, सॉरी, जमील। ज़मीलाती। आगे ऐनत, अगर इसको आप तालिबा तू पढ़ देंगी तो ये तो वो बन जाएगा ना, वाहिद बन जाएगा। वाहिद बन जाएगा। हम्म, أين الطالبات الجدد? Where are new students? ذهبنا إلى المكتبة. They went to the school. They went to the school. सही, आगे क्या है? أين بناتك يا يا أمتي? Where are your daughters? Oh my aunt. Oh my aunt. Oh my aunt. هن في المطبخ. हुन्ना की जमीर They किधर are जा रही है? हुन्ना की जमीर पीछे जाएगी, कहाँ जा रही है? बनातू की तरफ। बना तो जमा की जमीर जमा की तरफ जाती है, ठीक है। जी आप जी दोबारा तो नहीं कहेंगे ना, बनातू बनाती फिल मतबखी, ऐसे थोड़ी बोलेंगे, है ना। बनाती, वो ऐसे थोड़ी जवाब देगी, बनाती फिल मतबखी बोलेगी हुन्ना। हुन्ना का मतलब है मेरी डॉटर्स जो है। आगे क्या है? जी they are in the kitchen. जी मिस। هؤلاء الممرضات مسلمات. نعم. Um, are are these Muslim nurses? Naam, yes. बोलो। Haula and अगला word means हाँ पढ़े, अहाउला ये पढ़ लिया आपने, हाउला यहाँ से पढ़े। هؤلاء طبيبات أزواجهن مدرسون. हम्म, These are these are doctors. हम्म, Their their spouse हम्म। their spouse are teachers. एक Their मिनट आप spouse होल्ड करेंगे, are teachers. एक मिनट आप होल्ड जी जी करेंगे, मैं जी मिस।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میم آواز نہیں آ رہی ہے. وہ ایک وعلیکم السلام. وہ ہولڈ پہ انہوں نے کیا ہوا ہے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پڑھیے کہاں سے پڑھ رہے تھے؟ سوری فون تھا کوئی تو مجھے اٹینڈ کرنا تھا جا کے. تو میرے کوئی ہسبینڈ بات آئے نہیں. تھے تو وہ واپس چلے گئے تو میں نے کہا کوئی ضروری کال ہوگی جو میرے پاس آئے ہیں نا, تو وہ جی پھر میں نے جا کے لیے ابھی. ٹھیک ہے, اوکے جی مس, پڑھیں. ہم یہاں سے نمبر 7 سے کر رہے تھے. جی پڑھیں. ہا اولائی طبیباتن ہم، ازواجہن مدرسون. These are doctors and ہم، their spouses are teachers. ہم. من هذه ازواجہن their spouses جی spouses. are teachers. تو جی اب یہاں پر spouses کا کیا مطلب؟ spouses تو ہسبینڈ بھی ہو سکتے ہیں نا, اور وہ بھی ہو سکتا مس یہاں پہ دونوں ہی آئیں گے نا, وائف اور ہسبینڈ دونوں ہی آئیں گے نا, ہے. کیونکہ یہ جمع ہے نا نہیں, یہاں پر ازواج. ایک ہی ہوگا نا. ہاؤلائی طبیباتن یہ لیڈی ڈاکٹرز ہیں, ٹھیک ہے. ازواجہن their spouses are male teachers. تو یہاں پہ ازواج کا مطلب کیا ہوگا؟ جو یہاں پر ایک ہی ہے, مطلب ہسبینڈ ہوں گے, شوہر ہسبینڈ ہو گیا. ہسبینڈ. ٹھیک ہے نا, ویسے سپوز کا مطلب تو وائف بھی ہوتا ہے نا, جی لیکن جی وہ مس. جملے میں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہنہ کی ضمیر کدھر جا رہی ہے, یہ طبیبات کی طرف جا رہی ہے. تو اب ان کے شوہر ہی ہوں گے نا. جی صحیح ہے, ہاں جی آگے. مس. من هذه المرأة, who is this woman? ہم، هي زوجة الطبيب الجديد. She is the new doctor's wife. ہم. Um, من هذه next paragraph. المرأة, who is this Woman or lady, عورت. مرأة, هذه المرأة ہے this lady, یعنی یہ عورت کون ہے؟ ٹھیک ہے, ہی هي زوجة الطبيب الجديد. She is the new doctor's wife. نیو ڈاکٹرز وائف, الٹا ترجمہ کریں گے, نیو ڈاکٹرز Doctor's وائف. wife. شی از نیو ڈاکٹرز وائف. آگے. أبناتك في المدرسة الثانوية. مدرسہ یہ ہے نا مدرس, جی یہ ہے نا مدرس, یہ مدرسہ ہے. فرق ہے دونوں میں, یہ میم پہ پیش ہے اور یہ میم پہ زبر ہے. جی مس. في المدرسة الثانوية يا أسامة. Um, have you have you have you daughters? نہیں have you daughters? نہیں sorry. Are your daughters ابناتو بنے کا گا. فی المدرستی, ابناتو کا, بنات جو تھی ڈاٹرز ہے نا, جمع ہے نا. جی are your بنتن, daughters. بنتن کی جمع ہے, بنتن میں زیر ہوتی ہے, بنات میں زبر ہوتی ہے, بنات نہیں کہنا, ٹھیک ہے. ابناتو کا آر یور ڈاٹرز فی المدرسۃ الثانویہ, یا اسامہ تو سیکنڈری اسکول میں ہے.
ओसामा बादुहुन्ना फिल्म, अब वो जवाब दे रहे हैं, ठीक है। बादुहुन्ना फिल मदरसति सानवियति व बादुहुन्ना फिल मदरसतिल मुतवस्सितति। मुतवस्सितति, अब इसको पढ़ें दोबारा से यहाँ से। जी, बादुहुन्ना फिल मदरसति सानवियति व बादुहुन्ना फिल मदरसतिल मुतवस्सितति। इसका रूट वर्ड वसीन ता है, ये वसत का मतलब मिडल। और Middle, सनावी है क्या है, सानवी सेकेंडरी स्कूल होता है, secondary, आफ्टर 8 to 10 जो होता है ना क्लासेस, सनावी है ना, सेकेंडरी स्कूल शुरू हो जाता है। जी। मिस और इसका तर्जुमा एलिमेंट्री, ऐसे एलिमेंट्री को क्या कहते हैं, एलिमेंट्री स्कूल को इब्तदाइया पढ़ा था ना, जी, मदरसातुल इब्तदाइया। इब्तदाइया। जी जी। आगे नंबर 10। अला की बनातुन या लैला, have you daughters ओ लैला? नाम ली बनातुन किबारुन, yes I have big daughters, I have big daughters, वहुन्ना तालिबातुन फिल जामियाती, फिर आपने and तालिबतुन पढ़ दिया। तालिबातुन तालिबातुन उस तालिबातुन। उसको तो आप लंबा करती हैं, ये वाला नहीं करती, ये वाला अलिफ जी लंबा नहीं करती, इसको आप बा पे जबर पढ़ के आगे जल्दी से ता पढ़ लेती है ना। जी। इसको तो आप लंबा Sorry, करती हैं, इसको तालिबतुन पढ़ देती हैं। इसको क्या पढ़ना है, तालिबातुन। तालिबातुन। जी, मुंह को थोड़ा वाइड तालिबातुन। वाइड खोलना है, बनातुन, ठीक है, जी बनातुन। अब देखें यहाँ बनातुन के साथ जो उसकी सिफ्त आई है ना, वो जी कबीरातुन नहीं आई है, जी वो ही आई है जो मुजक्कर के साथ आती है। जी मिस। अर्रिजालु किबारुन, ठीक है। इसी तरह से जी आपका रिजालुन किबारुन भी आता है और बनातुन किबारुन, दोनों के लिए किबारुन, कबीरातुन नहीं लगानी। जी जी तो जो सिफ्त होती है ना, वो मुजक्कर और मुअन्नस के लिए एक ही होती है, चेंज नहीं होती, वो एक ही आती है। जी जमा मुकस्सर जो आती है ना सिफ्त, वो एक ही जी आती है। वहुन्ना तालिबातुन फिल जामियती एंड दे आर स्टूडेंट्स इन यूनिवर्सिटी। चले आगे जी। दो जुमले रह गए, पढ़ लें इनको भी। मन हाउला मन हाउला इन निसा उत- उत्तिवालु, हुन्ना तबीबातुन मिन अमरीका। Who are these tall women? They are doctors from America. मन हाउला इन निसाउ, मन ये क्या बनेगा, हाउला इन ये निसाई मुरक्कब शारी बनेगा या जुमला बनेगा, बताएं। ये मुरक्कब इशारी बनेगा मिस, तो और ये मुरक्कब शारी मुब्तदा बन के बनेगा। क्या बनेगा, मुब्तदा मुब्तदा हम्म, बनेगा। हम्म, मुब्तदा बनेगा, और ये मन मुब्तदा ही बनता है, खबर नहीं बन सकता। और जी, अतिवालु क्या है, अतिवालु जो है अन्निसा की सिफत है, हम्म, तो ये तो मुरक्कब तौसीफी तो ये बनेगा। पूरा ही जो है ना, फिर आपका क्या बन जाएगा, ये मुरक्कब मुब्तदा। तौसीफी है। और जब इसको जी हम ऐड करेंगे इशारा के साथ, तो ये पूरा मुरक्कब इशारी बन जाएगा। अगर जी यहाँ जी पे मुजाफ होता ना, तो ये मुरक्कब इजाफी बन जाता। अगर हरफ जर होता तो पूरा मुरक्कब जारी बन जाता। तो जो बाहर होता है वही सब बन जाता है, फिर ये इसम इशारा है, ये मुशारा ने लै बनेगा और मुरक्कब जी शारी बन जाएगा और फिर खबर बन जाएगा, सॉरी मुब्तदा बन जाएगा। जी जी हाउलाई निसाउ तिवालु, ये मुब्तदा बनेगा, खबर नहीं बनेगा, जी क्योंकि मिस, क्योंकि ये इशारा है, मुब्तदा ही वो बनेगा। इशारा है ना। हाँ, जी, तो अब ये वाला फिर क्या बनेगा, मुब्तदा तो ये नहीं बन खबर। सकता, ये खबर बनेगी मुकद्दम। जी और वैसे भी कौन है, कौन है तो है के साथ जो आता है वो खबर ही होती है, तो ये मुब्तदा भी जी बन मिस। सकता है। अगर ये वाले खबर बन जाते ना तो हम इसको मुब्तदा बना लेते, लेकिन अभी जी ये मिस। चूंकि नहीं बन सकता ना खबर, तो इसलिए हमने इसको खबर बनाया। हुन्ना जी तबीबातुन मिन अमरीका,
जी, they are doctors from America. दे आर डॉक्टर्स, फीमेल डॉक्टर्स मिन अमेरिका। अब देखें यहाँ पे जेर नहीं आई, क्यों नहीं आई? क्योंकि ये मबनी है, नहीं मबनी नहीं, मुनसरिफ, अलिफ, अलिफ की साउंड पे खत्म हो रहा है। अलीफ है। जी अलीफ है। अलिफ की साउंड पे जितने अल्फाज होते हैं वो आपके मजरूर जेर नहीं लेते, लेकिन मजरूर तो जी हो रहा है ना। जी जी मिस, मजरूर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बताएं मुझे। जी हो रहा है क्योंकि मिन आ इसमें गया तो मिन लगा मजरूर हुआ हो ना। गया। जी मिन के लिए ये याद रखें, कुछ हरफ जारा जार जो होते हैं उनके बाद हमेशा इसम ही आता है, और वो मजरूर भी जरूरी होता है, कभी फेल नहीं आता रूफ जारा के बाद, तो मजरूर भी हो गया। अब यहाँ पर क्या है? अत अत्तबीबतु अत्तबीबातु हम्म, खरजना मिनल मुस्तशफा। हम्म, खरजना। आ जी लाइन कहाँ द डॉग लगाएंगे, लाइन कहाँ लगाएंगे? अत्तबीबातु के बाद लगाएंगे मिस, यहाँ पे क्योंकि ये तो मुब्तदा ये बन मुब्तदा जाएगा। बन जाएगा। आप इसको फाइल और नहीं कह सकते। फाइल क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि वो फेल से पहले कभी नहीं आ सकता, कभी, अगर आएगा तो फिर हम उसको। हाँ, मुब्तदा बनाएंगे। आएगा तो मुब्तदा बन जाएगा, ठीक है। और ये आगे उस्ताजा वाला, उस्ताजा ऊपर वाला दोबारा एक्सप्लेन कर दीजिए, गाड़ी गुजरी है तो आवाज बिल्कुल समझ नहीं कौन आई। सा वाला? मन हा मन हाउलाई निसा तबल की तिवालु। तिवालू। तो ये मन में जी ये खबर बनेगा मुकद्दम, क्योंकि ये वाला जी खबर नहीं बन सकता ना। जी, तो मुरकब फिर इशारे हम, होने की वजह हाँ, फिर हम इसको क्या बनाएंगे, मुब्तदा मुअख्खर और इसको खबर मुकद्दम, ठीक है। जी बाकी जी इसमें तो कोई जी, मसला नहीं शुक्रिया। है, ये तो मुब्तदा बन जाएगा और ये खबर बन जाएगी और मुतालिक बन जाएगा, ठीक है। जी बहुत हम्म, शुक्रिया। और अच्छा। उस्ताजा शुरू वाले जुमले का एक चीज है ना, तनवीन के बाद ये जो आ रहा फिर और मुरकबे जारी, तो हम्म, इसको हम क्या बनाएंगे? तीन मुरकबे जारी है, मैं इसलिए इंतजार कर रही थी। कौन सा वाला? शुरू का तनवीन के साथ? जो तमारीन जो हम पढ़े ना शुरू में, नंबर वन वाला तमारीन, हम्म, उसमें तीन मुरकबे जारी आ रहा है, तो तीनों हम मुतालिक बनाएंगे या नकरा के बाद आ ये रहा तो इसका सिर्फ ये वाला बनाएंगे? इसमें जी जी। हाँ, तो बनाते जाएं, कुछ भी नहीं होता, ये भी मुरकबे जारी बन रहा है, या और क्या बनाएंगे बताएं मुझे, और क्या एक बना जो सकते हैं? फील जुमानी लाती है, तो एक मुरकबे जारी बन के एक हो रहा मुतालिक, फिर इला हाँ, जमी हाँ, तो दूसरा मुतालिक। इसको भी मुरकबे और जारी बनाएंगे ना, और कुछ बना नहीं सकते ना, कमा भी तो मुरकबे जारी बन रहा है। तो इसको कमा माँ फिल्म देखिए, फिल्म मिसाली भी तो मुरकबे जारी बन रहा है ना, तो इनको क्या बनाएंगे बताएं मुझे, और क्या बन सकता है? फिर मिसाली को मुअद्दहुन का मुतालिक बना के, मुतालिक की खबर बना के, और फिर कमा के लिए सिला, सिला मौसूल काफर पे जार के लिए मजरूर के जम हाँ, तो इनके, भाई इसको हम वो तो सिद्ध फिर बना लंबा सकते हैं। काम है ना, वो इस क्लास में तो नहीं हो सकता ना मेरी बहन। बुक टू पढ़ा रही हूँ मैं, इसम मौसूल और आगे सिला बनाए, हुआ मुवद्दिउन फिल मिसाली, तो इसका फिर आप बना देंगे, मुब्तदा बना दे, ये खबर बना दे, फिर ये उसके मुतालिक बन जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा क्या जी बन जाएगा, शुक्रिया। इसम मौसूल और सिला मिलके काफ का मजरूर बन जाएगा, और मजरूर बन जी के फिर ये भी मुरक्कब जारी ही बनेगा ना। ये तीसरा जी, मुरक्कब जम जारी, बस। ये तीसरा मुरक्कब जारी बन जाएगा। दूसरा मुरक्कब जारी ये बनेगा, पहला मुरक्कब जारी ये बनेगा। तो जब तक अच्छा बात को इसको एक्सप्लेन नहीं हो जाती तब तक लाते रहते हैं ना, तो बात तो आते हैं, वो पार्ट बनते हैं जुमले का। ये समझ आ उसका गया, जो हमारा पानी। इसम मौसूल और ये जी जुमला इसमिया जी आ गया, जी ये समझ में आ गया। जी दोनों अल्हम्दुलिल्लाह। मिलकर काफ से मल्टीप्लाई होके मुरक्कब जारी बन जाएंगे। तो ये तो आपका उस्ताद आप मुरक्कब। बताई थी, उस्ताद आप बताई थी जब हमारा लेवल 3 चल रहा था कि नकरा के बाद अगर जार मजरूर आ जाए तो उस नकरा का वो सिद्ध बनता है। तो हम्म, मैं इसलिए अंडरलाइन करके इंतजार कर रही थी कि यहाँ भी हम सिद्ध बना सकते जम इनका। बना लो, कोई हर्ज नहीं है, इतनी डिटेल में मैं इनको तो नहीं बता सकती ना, आपने तो कर लिया ना पार्ट 3 भी। तो नकरा के जी बाद जब शुक्रिया। जार मजरूर आता है तो उसकी सिफत बनता है, ठीक है। तो फिर ये जी आपका बहुत नकरा शुक्रिया। मौसूफा हो गया और ये सिफत हो गई, तो मौसूफ सिफत मिलके फिर इसका जार मजरूर बन जाएंगे, है ना। जी। अगर आप तो दो मुताबिक हम इसको बना मौसूफ सकते हैं। बनाते हैं और इस जी पूरे को सिफत बनाते हैं,
नकरा के बाद ये पूरा जार मजरूर बना है ना हमारा, काफ के साथ जी मल्टीप्लाई हो, तो फिर आप सिफत बनाते हैं तो ये दोनों प्लस हो के फिर क्या बनेंगे, इला का जार मजरूर ही बन जाएंगे, इला का मजरूर बन जाएंगे ना ये दोनों, है ना। जी। तो दो दो हम मुतालिक बनाएंगे हविल के नहीं। हाँ, तो ये दो मुताल्लिक हो जाएंगे, एक फिल जुमल, इनको आप नहीं ऐड अप कर सकते अभी। फिल जुमल इला आतियती, ये भी आपका वो है मुताल्लिक, और ये भी इला जम इन, ये पूरा वही बन गया। तो मैंने इसी तरह बनाया था, मैं इतना एक्सप्लेन नहीं करती थी छोटी क्लास में, बुक 2 जी में। शुक्रिया या शुक्रिया। आपके ना, आपसे ज्यादा यूट्यूब पे सुनने वाले होते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी सुन रहे होते हैं, वो भी ग्रामर पढ़ रहे होते हैं, तो अब इतना मैं बताऊंगी तो बहुत मुश्किल हो जाएगा उनके लिए। जी जी। सही है, तो जब मैंने आपके लिए जरूर एक्सप्लेन कर जरूर दिया, सर। लेकिन ये सारी चीजें बड़ी क्लासेस में डिस्कस किया करो, जब वहां पे क्वेश्चन जी आंसर्स शुक्रिया। आते हैं ना तो वहां पे किया करो। इतनी छोटी क्लास में देखे नहीं कर सकते ना, और लोग भी हैं। अच्छा, यहाँ पे बस मैं यही बता सकती हूँ आप लोगों को कि ये वाला हम पढ़ रहे थे ना यहाँ पे, खरजना वाला। हाँ जी। तो अब ये मुब्तदा जी, बन गया, तो अब जुमला फेलिया बन के क्या बन रही है, खबर बन रही है। खबर बन अब मैंने जाएगी। जी आपको क्या बताया हुआ है कि जब भी जुमला खबर बन के आता है तो उसमें एक जमीर होती है जी जी जो कि मिस। मुब्तदा के मुताबिक होती है। अब मुब्तदा जी मुअन्नस है और जमा है, ठीक है जी। ना। अब जमीर कौन सी इसमें आ रही है जो उसके मुताबिक है, हुन्ना। हुन्ना आ रही है। ये नून जबन ना जो जमीर आ रही है ना, ये जमीर उस दोनों में राबित का काम कर रही है, यहाँ पे बीच में हुक का काम कर रही है। जी जी इसको मिस। आयत भी कहते हैं, इसको राबित भी कहते हैं, ठीक है। रब पैदा जी कर रही है ना मिस। दोनों, जी। जोड़ रही है, हुक भी कहते हैं इसको। तो बस अब ये खरजना फेल का कौन सा सीगा है, कौन सा वाला सीगा है ये, छठा। छठा। और ये क्या बन जाएगा, ये मुतालिक के फेल बन जाएगा मिस। ये मुतल्लिक के मिनल फेल में, मुस्तशफा। ठीक है। तो जी फेल फाइल और मुतल्लिक के फेल, ठीक है। जी जी मिस। तो ये पूरा एक मिस के ऊपर। जुमला बन के, तो फिर इसमें अब खराजा जो फेल है इसमें मफूल नहीं आया, और खराजा जी जो जी सिला आता है वो मिन नहीं आता है। जहाबा के साथ क्या आता है, आ, इला। इला। और खराजा के साथ क्या आता है, मिन आता है। तो जब फेल के साथ सिला आना होता है तो वो लाजम आता है, तो उसकी वजह से फिर ये जो मफूल बन रहा होता है ना, ये मजरूर हो जाता है। ये मजरूर है कि नहीं, बताएं मुझे। जी जी मिस है ये। है। है। जी है। और इसके आखिर में भी जेर क्यों नजर नहीं आ रही, क्योंकि मिस ये इसम मकसूर है तो हिडन होता है शायद इसका एराब, ऐसा आपने बताया था ना। अलिफ साउंड आ रहा है। जी एराब तो हिडन ही होता है, ठीक है। जी लेकिन देखे ना, जिसमें अलिफ की साउंड आ जाती है उसमें फिर जेर नजर नहीं आती। जी जी मिस। सही है, चलिए हो गया आपका। अब नेक्स्ट आ जाए, कौन पढ़ेगा। मिस उस इसके समय ऊपर मैं में एक पढ़ूं। सवाल था। जी। जो ये 10वां है मेरे ख्याल से, 10 नहीं 11वां सेंटेंस, हुन्ना हम्म, तबीबातुन हम्म, मिन अमरीका, तो ये जो सा है तबीबा, तबीबातुन, ये खबर बनेगा, और मिन अमरीका ये मुतालिक की खबर बनेगा ना उसका। मुतल्लिक की खबर, क्योंकि मुतल्लिक के फेल तो बन नहीं सकता। जी ये वाला जी क्या मिस, है, ये क्योंकि मुतल्लिक के फेल है, जी ठीक है, क्योंकि ये जुमला फेलिया है, जी ठीक है। तो यहाँ ये फेल के मुतालिक है। निकली, वो निकली कहाँ से निकली, डिटेल क्या है, मुस्तशफा से, तो ये आपका जी मुताल्लिक के फेल होगा। और मुताल्लिक, जिसके मुताल्लिक होता है उसको क्या कहते हैं, मुताल्लक। आ, मुताल्लक कहते हैं उसको, ठीक है। मुताल्लक मुताल्लक। जबर के साथ, और इसको मुताल्लिक जी कहते हैं, जार मजरूर। अच्छा, जी इकरल मिसाल, इकराइल आ, मिसाल, इक, इकरा इल मिसाला सुम्मा हव्विलिल जुमला जुमलल आतियता मिसlahu. Change the subject in the following sentences to plural. इकरा पढ़िए, अल मिसाला मिसाल को, सुम्मा फिर हव विल चेंज कीजिए,
الجمل الآتیتا آنے والے جملوں کو. ٹھیک ہے, جمل کیا ہے, جی جمع ہے, جملہ تن کی. مثلہ, ٹھیک ہے. مثلہ جی کا مطلب کیا ہے, ہو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ ہو کی ضمیری جملوں کی طرف مثال کی مثال طرف جا رہی ہے. مثال کی طرف. مثلہ کا مطلب ہے مانند اس کے, جی مانند اس کے, یعنی اس کے مانند اس کو. Change the subject in the following sentences to plural. جی چلیں آگے. مثال, مثال زینب خرجت من الفصل. زینب وآمنة ومريم خرجنا من الفصل. زینبو کیا ہے؟ نہیں آپ نہ پڑھیں نا, کسی اور کو بلائیں. میں سوری, میرا دماغ کہیں اور ہے. اس سے میں پڑھوں. آپ پڑھیں. جی. مثال زینب خرجت من الفصل. زینب و آمنة و مریم خرجنا من الفصل. اچھا جی اس کا ٹھیک ہے. زینبو واحد ہے, مؤنث ہے, اس کے ساتھ فعل بھی واحد مؤنث آیا. جی استاذ تو یہ جملہ کون سا بن رہا ہے؟ جملہ اسمیہ. اسمیہ. لائن کہاں لگاؤں؟ زینب خرجتا. یہ خرجتا کیا آگے؟ خرجتا تو ہے ہی نہیں ہے. خرجت سوری. اگر آپ خرجتا کریں گی نا تو اس میں انتا ضمیر پہ زینب کی فیل طرف آ نہیں جائے جائے گی. گی. جی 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 زینب کیا آگے؟ جی اب اس میں کون سی ضمیر زینب کی طرف جا رہی ہے؟ کون سی رابط کا کام کر رہی ہے؟ یہ خرجت کی کون سی ضمیر ہے؟ انتا. کیا انتی سوری. کیا کی کیا ہی. کیا. کیا کی جی شائن کیا ہو گیا آپ کو؟ جی سوری استاذہ سوری. انتا میں انتا تا پہ زبر ہو تو انتا ضمیر ہوتی ہے, تا کے نیچے جی جی زیر ہو تو جی انتی ضمیر ہوتی ہے. یہاں پہ تو تا پہ جی سکون ہے. جی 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 کیا ہو جی گیا آپ کو؟ جی. نہیں نہیں بولوں گی استاذہ انشاءاللہ. نہیں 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 نہیں, یہ بہت بڑی غلطی کی آپ نے. ابھی تک آپ جی کو اتنا یا نہیں پتا بھی خرجت میں انتا اور نہیں انتی نہیں اور انا ضمیر نہیں ہوتی. نہیں ہوتی استاذہ صحیح ہے. اس میں ہیجا ہیا ہوتی ہے, اور جی ہیجا واحد اور مؤنث ہے, اور وہ زینب کی طرف جا رہی ہے. اور جی یہاں پہ استاذہ ہو کا کام, برج کا کام کر رہی ہے. یہاں پہ جی دونوں کو جوڑ رہی ہے. برج ہوتا ہے نا, دو جوڑتا ہے نا. جی استاذہ. تو یہ برج کا کام کر رہی ہے یہاں پہ, ہوں یہ والی ضمیر. جی اور برج کس کے مطابق ہوتا ہے؟ اس کے مطابق ہوتا ہے, جی پہلے والے کے مطابق. جی اب آئندہ نہیں یہ غلطی ہونی چاہیے. انشاءاللہ. اچھا چلیں, اپنی کمزوریاں دور کریں اور اچھی طرح پڑھیں. اب یہاں پر جی دیکھیں, یہاں پر ایک ہی تھا تو خرجت تھا, من الفصلی متعلق تھا اس کا, فعل جی کا. اور جی زینب کے متعلق نہیں تھا, خرجت کے متعلق. یہ جملہ الگ ہے نا, تو یہ اسی کے متعلق ہوگا. جی اور پھر کیا ہے, یہاں پہ اس کی ضمیر ہے, اور یہ دونوں مل کے مبتدا خبر کیا بن رہے ہیں؟ خبر دو طرح سے آتی ہے. خبر آتی ہے مفرد, اور خبر اور آتی ہے مرکب. جملہ. جملہ جی جملہ. جی خبر یا تو یہاں پہ مفرد ہوتی ہے, جملہ ہوتی ہے. یہاں پہ جی خبر کیا ہے؟ مفرد ہے, جملہ. جملہ. جملہ ہے. جب جی جملہ بنتی ہے تو اس میں ایک ضمیر ہوتی ہے جو اس کے مطابق ہوتی ہے. جی استاذ. تو یہاں پر لائن کہاں لگاؤں؟ مریمہ کے آگے, مریمو کے آگے. یہاں پہ لگاؤں گی, ٹھیک ہے. اب جی اس میں خرجنا یہ ایک جملہ ہے, جملہ فعلیہ ہے. تو اس میں ایک جی ضمیر ہے جو کہ کدھر جا رہی ہے؟ مبتدا کی طرف زینب. جا رہی. جی جی جی. صرف زینب کی طرف نہیں جا رہی, یہ تینوں کی طرف جا رہی ہے. تینوں کی طرف آمین جائے گی, کیونکہ یہ جی جمع ہو گئی ہیں. ابھی جی 3 ہو گئی ہیں نا, 2 پلس ہو گئی ہیں, تو اب یہ جمع ہو گئی ہے. جی خرجنا من جی الفصل. تو جی یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ زینب و آمنۃ و مریم و خرجنا. تو یہ ہو گیا. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں, المدرسۃ ذهبت الى الفصل. کہاں ہے ذہبتا؟ ذهبت
المدرسۃ، یہ کچھ 1 منٹ مستاذہ میں تھوڑا سا بڑا کر لوں. جی ہاں. المدرسۃ ذهبت الى الفصل. تو اب لائن کہاں لگے گی؟ المدرسۃ کے آگے. اچھا، اب اس کا آپ نے انہوں نے کیا کہا تھا؟ چینج دا سبجیکٹ. سبجیکٹ ہوتا کیا ہے ان دا فالوئنگ سینٹینسز ٹو پلورل؟ سبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ پلورل. سبجیکٹ مبتدا ہوتا ہے. مبتدا ہوتا ہے، تو مبتدا کو چینج کریں گے تو سب کچھ چینج ہو جائے گا. جی جی. تو المدرسات المدرسات ذهبنا. ذهبنا. جی الى الفصل. تو ذهبنا میں کون سی ضمیر ہے جو مدرسات کی طرف جا رہی ہے؟ ہننا کی ضمیر ہے ہننا استاذہ. کی ضمیر ہے، کیونکہ جی المدرسات جمع ہو گیا تو اب ہیا کام نہیں کرے گی. جی ٹھیک ہے نا؟ اب آپ کو ہننا ضمیر والا صیغہ لانا ہوگا. جی استاذ. آپ کو اس میں گردان میں جانا ہوگا اور اس میں اس کے مطابق والا صیغہ لانا ہوگا. مؤنث کا لانا ہوگا اور جمع کا لانا ہوگا اور غائب کا لانا ہوگا. انتنا والا اٹھا کے نہیں لگا دینا. جی استاذ. خرجتنا نہیں کر دینا، نہیں. کیونکہ یہ تھرڈ پرسن ہے نا. جی تو تھرڈ پرسن کا صیغہ اٹھا کے لانا ہے، مؤنث کا، جی جمع کا اور غائب کا. جی. اور کوئی نہیں ہو، خرجتم بھی نہیں آ سکتا، خرجتنا بھی نہیں آ سکتا، خرجتا کچھ بھی نہیں آ سکتا. جی خراجو بھی نہیں آئے گا کیونکہ یہ مؤنث ہے تو وہاں مذکر لگا دیں گے آپ. تو یہ سارا اس میں سکھایا جا رہا ہے آپ کو. جی. آگے کیا ہے؟ الطالبات الجدیدۃ. الطالبۃ الجدیدۃ جلست فی الفصل. الطالبات الجدد آئے گا نا جدد استاذہ؟ جدد آئے ہاں گا. ہاں. جلسنا فی الفصل. جلسنا فی الفصل. فی الفصل. بنت محمد ذهبت الى المدرسة. الى المدرسة. بنت جی محمد ہاں. ذهبت. ذهبت الى المدرسة. اب اس میں کون سی ضمیر ہے؟ ہیا کی. ہیا ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ بنت محمد کی طرف. صرف بنت کی طرف جا رہی ہے. جی جی. صرف بنت بنت کی کی طرف، طرف. کیونکہ وہی جی مؤنث ہے اور وہی جی سبجیکٹ ہے. ہم دونوں کو ملا کے جی سبجیکٹ بنا دیتے ہیں، لیکن اصل سبجیکٹ جس سے جملہ شروع ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. مبتدا کیا جی ہوتا ہے؟ جس سے جملہ شروع ہوتا ہے. شروع ہو جائے. جی استاذ. ٹھیک ہے، تو وہ مبتدا جی اس کی طرف جا رہی ہے. جی تو جی. ذهبت الى المدرسة. ہاں. بنتو محمد کی بنات بیٹی گئی طرف، کہاں گئی؟ مدرسے مدرسے کی کی طرف. طرف. ٹھیک ہے نا؟ جی اب یہ والی ایکسرسائز بہت آسان ہے، یہ کریے گا خود ہی. اس میں کیا ہوتا ہے؟ اشارہ لگانا ہے، ہاذا، ہاذی، ہاؤلائی. ٹھیک ہے. جی اب پہلے جی آپ نے اس کو دیکھنا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، اس کے جی مطابق جی یا پھر جمع ہے. جمع جی. کے لیے یہ والا اشارہ تو نہیں آئے گا نا، یہ والا بھی نہیں آئے گا، نہیں یہ نہیں والا نہیں. آئے گا. تو پھر آپ نے اس کے مطابق کرنا ہاؤلائی. ہے. جی اور جی اس کے جی. بعد اسی والی ایکسرسائز کو آپ نے دوبارہ کرنا ہے، اور اس میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہاں، یہ والی ایکسرسائز ہے نا، اس میں نے ابھی بتائی ہے. تو چلیں ٹھیک ہے، اس کو کیجیے گا، پھر یہ والی میں نیکسٹ ٹائم کرواؤں گی. ابھی بک 1 کا ٹائم ہے، تھوڑا جلدی آنے کی کوشش کیا کریں سیٹرڈے کو. اچھا جی دیکھتے ہیں ابھی انشاءاللہ. کتنے اسٹوڈنٹ بک 1 والے ہیں. گلناز آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ ہنا آپ کو سمجھ آ رہی ہے جو میں نے پڑھایا ہے؟ مائک کھولیں ذرا. السلام علیکم وعلیکم السلام. استاد، یہ بک 2 تو تھوڑی سمجھ نہیں آ رہی کیونکہ بک 1 بھی نہیں ہوئی نا ہماری ابھی. جو آپ نے 3 لیسنز کیے نا وہ چلے ٹھیک ہے، الحمدللہ سمجھ گئے ہم کو. چلے ٹھیک ہے. جو میں نے پہلے دو لیسن کروائے تو ان کو ریپیٹ کرتے رہیں. اچھی طرح بک 1 پڑھ لیں، 10 لیسن اچھی طرح پڑھ لیں، اور اس کے بعد پھر بک 2 آپ کو سمجھ آئے گی. اور میں تھوڑا آپ لوگوں کے جی لیے ہلکا رکھوں گی ہاتھ. یہ سارے جو ہے نا یہ پرانے اسٹوڈنٹ ہیں میرے، تو ان کے لیے میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے، جی بک 1 پہ ہم چلتے ہیں انشاءاللہ. اس کو تھوڑا سا لے کے آئیں گے. انشاءاللہ. جی صحیح ہے جی. مطلب اس کا شاہدہ بھی وہی. ہیں. ہاں جی جی جی. فوزیہ، آپ کو تو سمجھ جی آ گیا جو میں نے پڑھایا، مجھے پتا ہے. میم یہ کون سا پیج ہے، پیج نمبر؟
ابھی یہ ختم ہو گیا 27 نمبر پہ ختم کیا ہم نے یہاں پہ. اور ریکارڈنگ آپ سن لینا, ضروری ہوتا ہے بیس کو مضبوط کرنا تاکہ اوپر پھر جب آگے پڑھیں تو سمجھ میں آئے. جی میم. ٹھیک ہے, ایک دفعہ سن لینا. اور باقی ابھی بک 1 کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ استاذہ. فی امان اللہ. اللہ حافظ.